बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आबिदी आपके खिदमत में हाजिर है। आज मिनी बजट का जो बिल पेश किया गया और उसके साथ ही स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को वजारत खजाना से आज़ाद कराने का जो बिल था, उस बिल को पेश किया गया। उस बिल के खत व खाल के मुताल्लिक कुछ गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पाकिस्तान के तूल व अर्ज़ के अंदर मुख्तलिफ तज्ज़िया निगारों के तज्ज़िये आपको सुनने और पढ़ने को मिलेंगे, लेकिन मुझे बेहतरीन तज्ज़िया इस हवाले से BBC उर्दू के ऊपर तनवीर मलिक साहब एक सहाफ़ी हैं, उनके जो आर्टिकल है वो बड़ा अच्छा लगा। उसके कुछ पॉइंट आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वो कहते हैं कि क्या वाकई पाकिस्तान के गरीब तबके पर इस मिनी बजट का कोई असर नहीं पड़ेगा? क्या ऐसा मुमकिन है? यानी क्या ऐसा हो सकता है जिस तरीके से वजीर खजाना कह रहे हैं कि इस बिल का पाकिस्तान की कौम के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, पाकिस्तान का गरीब तबका इस बिल से मुतासिर नहीं होगा, और साथ में वो फरमाते हैं कि इस बिल से अवाम के ऊपर सिर्फ 2 अरब का बोझ पड़ेगा। यानी उनकी नज़र में 2 अरब कोई आम चीज़ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में जो मिनी बजट पेश किया, उसमें 150 अशिया के ऊपर या तो टैक्स लगाया गया है या फिर उनके ऊपर जो टैक्स के हवाले से जो छूट हासिल थी खत्म कर दिया गया। शौकत तरीन के बकौल ये जो मिनी बजट है, इससे पाकिस्तान के गरीब तबके को कोई परेशानी नहीं होगी। अगर 2 लफ्ज़ों में बयान किया जाए तो गाड़ियाँ, दवाइयाँ, डबल रोटी, रेस्टोरेंट का सामान, इसी तरीके से बेकरी के तकरीबन अशिया, इसी तरीके से आपके मोबाइल फोन्स और बच्चों का दूध तक इसके अंदर महंगा किया गया है। और साथ में अभी ताज़ा खबर यह है कि पेट्रोल के ऊपर भी 4 रुपए का मजीद इजाफा कर दिया गया है। अब आप मुझे ये बताएं कि आपकी तकरीबन शायद पहली नज़र में जो बंदा इसकी खबर पढ़ेगा या पहली नज़र में जब उसके कानों तक ये खबर पहुंचेगी गाड़ियों के मुताल्लिक, तो हो सकता है कि वो बंदे ये कहे कि गाड़ियों के महंगे होने से आवाम पे असर नहीं पड़ेगा। भाई कैसे नहीं पड़ेगा? इसलिए कि गरीब बंदे के पास अपनी गाड़ी नहीं होती, उसने ट्रेवल करना होता है, उसने सफ़र करना होता है। गाड़ी महंगी होगी, सफ़र महंगा होगा, और इसी तरीके से जब गाड़ी महंगी होगी, उसी तरीके से जब चीज़ें सफ़र करके आएंगी तो वो चीज़ें भी, वो अशिया भी महंगी होगी। इसी तरीके से इस जालिम हुकूमत ने, आप अंदाज़ा करें कि शेरख्वार और मासूम बच्चों का उनके लिए उनको पिलाए जाने वाला जो दूध है, उस दूध की कीमत में भी इजाफा कर दिया गया है। इसी तरीके से आप देखें क्या बेकरी का सामान गरीब बंदा नहीं खाता, बेकरी के अशिया के ऊपर इन्होंने टैक्स लगा दिया और उसकी कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। हत्ता कि मिठाई और बाकी तमाम चीजें कि जो कि गरीब बंदे की भी जरूरत है, गरीब बंदे ने भी अपने घर की तकरीब के अंदर मिठाई इस्तेमाल करनी है, उन तमाम चीजों की कीमतों में इजाफा कर दिया है। इन तमाम चीजों को एक तरफ रखते हैं, लेकिन गरीब अमीर हर एक की बुनियादी जरूरत दवाइयां, आप अंदाजा करें कि गैर मुस्लिम ममालिक जिनके मुतालिक हम गुफ्तगू करते हैं, वो भी इंसानियत के नाते दुनिया के अंदर, बाकी मुल्कों के अंदर भी दवाइयों के मद में वो मुआवनत करते हैं, वो अपनी मुल्कों की तरफ से अतिया देते हैं किसी मरीज के इलाज में, उनके दिए हुए रकम से उसके इलाज में मुआवना साबित हो जाए। लेकिन हमारी शर्मंदगी की इंतहा है कि ममलकत इस्लामी पाकिस्तान जो कलमा तैयबा के नाम पर और कलमा तैयबा की बरकत से वजूद में आया, लेकिन आप देखें शर्मंदगी का मौका है कि इस मुल्क के अंदर दवाइयों की कीमतों में इजाफा होगा। और इसी तरीके से दवाइयों से मुताल्लिक जो कंपनियां दवाइयां बनाती हैं, उस हवाले से जो मशीनरी है और दीगर जो दरामदी अशिया है, उनके भी टैक्स में, उन पर भी टैक्स लागू किया गया है, उनकी कीमतों में भी इजाफा किया गया है। इसी तरीके से पाकिस्तानी कौम के गरीब व अमीर हर घर की जरूरत दूध है, दूध के ऊपर टैक्स लग गया है। इसी तरीके से डब्बे वाली दही है, उसकी कीमतों में इजाफा होगा, मक्खन की कीमतों में इजाफा होगा, चीनी का बुहरान
پیدا کیا جاتا ہے ان ظالم مسلط ہونے والے بدبخت حکمرانوں کی بدبختی کی وجہ سے اور ان کی اپنی کرپشن کی وجہ سے، ورنہ سرزمین پاکستان کے اندر چینی کے مصنوعات میں کوئی کمی نہیں ہے، چینی کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن چینی کے قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے، اور یہ بتاتے ہیں کہ غریب بندہ اور غریب طبقہ متاثر نہیں ہوگا۔ یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے ابھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حکومت انتہائی مشکل میں ہے، اور یہ موجودہ حکومت عنقریب ان کے متعلق جو ابھی خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے جانا ہے اور ان کا جانا بھی طے پا گیا ہے، اور عنقریب یہ شاید آپ کو کچھ عرصے کے بعد پاکستان کی سرزمین کے اندر بڑی تبدیلیاں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ پاکستان کی معیشت کی تازہ ترین صورتحال ہے، اس حوالے سے ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے بیان کر کے آج کی جو گفتگو ہے، آج کا جو تجزیہ ہے، اسے اختتام پذیر کرتا ہوں۔ وہ مثال کچھ یوں ہے، بتایا جاتا ہے جاوید چودھری صاحب جو پاکستان کے مشہور تجزیہ نگار ہیں، کالم نگار ہیں، انہوں نے بیان کیا ہے، اور اس کو بطور مثال کے ظفر نقوی صاحب نے بھی اپنے پروگرام کے اندر بیان کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن کے دوران سابق وزیر داخلہ بریگیڈیئر ریٹائر اعجاز شاہ صاحب نے مسلم لیگ نون کے جاوید لطیف صاحب کو اپنے پاس بلایا، اور انہیں اپنے پاس بلا کے انہوں نے کہا کہ میں نے، یعنی بریگیڈیئر ریٹائر اعجاز شاہ صاحب جو کہ اس ٹائم اینٹی نارکوٹکس کے وزیر ہیں، انہوں نے جاوید لطیف صاحب سے وہ بیان کہہ رہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو یہ مشورہ دیا ہے کہ تمہیں میرے خاندان والے ہماری جو آبائی زمین ہے ان زمینوں کو فروخت کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، لیکن میں تمہیں مشورے دیتا ہوں جو کچھ میں نے اپنے بل بوتے پہ کمایا ہے، چاہے مجھے ملٹری سے ملا ہے، چاہے مجھے حکومت کے اندر رہ کے وزارت کے دوران ملا ہے، جو کچھ میں نے خود کمایا ہے، میری کل جائیداد، میری جتنی جائیداد ہے ان پوری جائیداد کو فروخت کرو اور کسی اچھے اور پرامن ملک کے اندر جا کے آباد ہو جاؤ، اس لیے کہ پاکستان کا مستقبل بہت ہی مشکل میں ہے، پاکستان کے آنے والے حالات ابتر سے ابتر ہو جائیں گے، اس ملک کے اندر رہنا مشکل ہے۔ صرف اتنا آپ نے دیکھنا ہے کہ ایک شخص بریگیڈیئر کے عہدے پر رہ چکا ہے، اور اس کے بعد آپ کی ملک کی ایک طاقتور ایجنسی کا افسر رہ چکا ہے، اور اس کے بعد آپ کے ملک کی وزارت داخلہ رہ چکا ہے، اور اس وقت بھی آپ کے ملک کے اندر وہ ایز اے منسٹر کام کر رہے ہیں۔ وہ اپنے بیٹے کو کہہ رہے میرا بیٹا آنے والا جو اقتصادی حالات ہیں اسے آپ برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے آپ کو چاہیے سب کچھ بیچ بوجھ کر اس ملک سے نکل جائیں اور کسی پرامن ملک کے اندر جا کے آپ بس جائیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں، اگر بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کا بیٹا اس پاکستان کی اقتصادی مشکلات کے اندر سروائیو نہیں کر سکتا، تو غریب کا بیٹا کس طریقے سے اس ملک کے اندر رہ سکتا ہے؟ یہ وہ چیزیں ہیں جن چیزوں کی وجہ سے اس حکومت کی بدبختی کا آغاز ہوگا۔ اور اگر جو آخری نقطہ یہ ہے کہ اگر یہ بل پاکستان کی قومی اسمبلی کے اندر پاس ہوتا ہے، اگر موجودہ حکومت اس بل کو پاس کرانے میں کامیاب ہوتا ہے، تو پاکستان کی عوام کی عدالت میں اس حکومت کی ناکامی کا باعث بنے گا، اور پاکستان کی عوام کے ہاتھوں اس کی شکست اور اس کے نابودی کا یہ سبب بنے گا۔ پاکستان زندہ باد۔